अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे आज़ाद जम्मू कश्मीर के दो हलकों की जो कि पाकिस्तान में हैं और कश्मीरी महाजरीन के लिए हैं। और ये हलके हैं LA36 जम्मू 3 और LA37 जम्मू 4। ये दो हलके आज हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि हम आपको तफसीलात फराहम करें और आपको बताएं कि पिछले दो इलेक्शंस में क्या हुआ वहाँ इन हलकों के अंदर, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। अब हम जो है वो हमें 67 सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत है। 5000 का जो टारगेट है हमारा उसको हासिल करने के लिए। तो हमें उम्मीद है कि जल्द आप लोगों के ताबन और आप लोगों की शफकत की मदद से हम ये टारगेट हासिल कर लेंगे। तो अब हम बढ़ते हैं और आपसे ये भी गुजारिश है कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए उसको लाइक भी करें, शेयर भी करें, दोस्तों को भी भेजें और अपने जो ग्रुप्स है उसमें भी भेजें अगर आपको लगता है कि ये इस काबिल हैं कि ये वीडियोस जो हैं वो शेयर की जा सकती हैं। और बेल आइकन जरूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। LA36 जम्मू 3, यहाँ 1 लाख के करीब वोटर्स हैं और ये हल्का सियालकोट तहसील पर मुश्तमिल है जिसमें सियालकोट का शहर भी शामिल है। क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में महाजर जो हैं जम्मू से वो सियालकोट आए, तो इस वजह से यहाँ बहुत ज़्यादा कॉन्सनट्रेटेड आबादी है जो है वो कश्मीरी महाजरीन की, जो कि जम्मू से यहाँ पर आए। तो सियालकोट में बहुत ज़्यादा कश्मीरी वोटर्स जो हैं वो मौजूद हैं। अगर हम बात करें 2016 की तो मोहम्मद इसहाक मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे। 18,597 वोट लेकर वो जीते। हाफिज़ हामिद रज़ा 14,776 वोट लेकर दूसरे नंबर पर है। चौधरी शौकत अली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे। 6,460 वोट इनको यहाँ से मिले। 2021 में हाफिज़ हामिद रज़ा 22,096 वोट लेकर जीते। मोहम्मद इसहाक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे। 20,467 वोट उनको यहाँ से मिले। चौधरी शौकत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे। 2,609 वोट वो हासिल कर पाए। 2011 में चौधरी मोहम्मद इसहाक जीते थे 24,590 वोट लेकर। और 2006 में हाफिज़ हामिद रज़ा मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में होते थे उस वक्त, बाद में फिर ये PTI में आ गए, तो इन्होंने यहाँ पर इलेक्शन लड़ा। अब सूरत हाल ये है कि जो ये दोनों रवायती उम्मीदवार थे इस दफ़ा मैदान में नहीं है, क्योंकि तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन का जो है वो बाइकआउट किया, तो इस वजह से ये इलेक्शन नहीं लड़ रहे। जो हाफिज़ हामिद रज़ा हैं ये बड़े मजबूत उम्मीदवार रहे हैं और इनका टकराव होता था चौधरी इसहाक साहब के साथ। अब वो भी मौजूद नहीं है मैदान में। अब उनकी जगह चौधरी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसने टिकट दिया है चौधरी एहसन जमील गुज्जर को। मुस्लिम लीग नून ने चौधरी इसहाक साहब की जगह मोहम्मद एहसन रज़ा उनको टिकट जारी किया है। और IPP ने अदीब अमजद भट्ट जो है उनको टिकट जारी किया है। तो इस तरह से इन तीनों का मुकाबला होगा। तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार निकल गया है मैदान से, इसलिए मुस्लिम लीग नून जो है अब उसको एक तरह का एडवांटेज मिल गया है। और मुस्लिम वहाँ पर PTI और मुस्लिम लीग नून का पिछले 2 इलेक्शन में सियालकोट में जो कौमी असम्बली के इलेक्शन हुए हैं उसके अंदर भी बहुत कांटेदार मुकाबला जो है वो हमें देखने को मिला। तो यहाँ बड़ा दिलचस्प मुकाबला होता अगर तहरीक इंसाफ मैदान में होती, लेकिन अब क्योंकि तहरीक इंसाफ नहीं है तो मुस्लिम लीग नून के लिए निस्बतन आसान हो गया है ये इलेक्शन। और अगर आगे बढ़ें और बात करें LA37 जम्मू 4, ये नारोवाल ज़िले के ऊपर मुश्तमिल हल्का है और इसमें शक्करगढ़ की तहसील है, नारोवाल है, ज़फ़रवाल है, ये इसकी तहसीलें हैं। तो यहाँ पर इलेक्शन हो रहा है। यहाँ पर जो है वो 2016 में मियाँ यासिर रशीद मुस्लिम लीग नून के टिकट पर कामयाब हुए थे। 26,440 वोट लिए। मोहम्मद अकमल सरगाला 19,781 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। सैयद इश्तियाकुल हसन गिलानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे, मगर उनको महज 234 वोट इस हल्के से हासिल हो सके। 2021 में चौधरी मोहम्मद अकमल सरगाला 26,039 वोट लेकर जीत गए। मोहम्मद सदीक चौधरी मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे। 25,726 वोट उनको यहाँ से मिले। तो तकरीबन कोई 300-350 वोट के फ़र्क से जो है वो अकमल सरगाला ने ये इलेक्शन जीता था। मोहम्मद रबिया अनायत मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार से 2,247 वोट उनको मिले।
مظہر یوسف چودھری پیپلز پارٹی کے امیدوار تھے، 101 ووٹ ان کو یہاں سے محض ملا۔ 2011 میں میاں محمد رشید مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر یہاں سے کامیاب ہوئے تھے۔ اب یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ میاں رشید کی بہو اور غالباً جو ہے میاں یاسر رشید کی جو اہلیہ ہیں مریم جاوید، مسلم لیگ نون نے ان کو ٹکٹ دیا ہے، اور یہاں پر اکمل سرگالہ اور باقی جو پہلے یہاں امیدوار رہے ہیں وہ سب ان کی کیمپین کر رہے ہیں، ان کی حمایت کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی بالکل ون سائیڈڈ الیکشن ہے، پی ٹی آئی ہے نہیں، ادروائز پی ٹی آئی ٹف ٹائم دیتی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے شاہین کوثر ڈار یہاں پر جو ہیں وہ امیدوار ہیں، وہ یہاں سے الیکشن میں حصہ لے رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ جو حلقہ ہے یہاں پر صداقت اللہ خان ہے جو کہ جو ہے وہ اس کے مسلم کانفرنس کے امیدوار ہیں اس حلقے سے، اور یہاں پر جو ہے کسی کو ٹکٹ نہیں دیا جو LA-37 سے استحکام پاکستان پارٹی نے۔ تو یہاں پر مقابلہ جو ہے وہ ہوگا مریم جاوید، جو خود تو کمپین میں کہیں نظر نہیں آ رہی، ان کے شوہر اور ان کے سسر، اور چودھری یاسر اقبال جو کہ وفاقی وزیر ہیں اور جنرل سیکرٹری بھی ہیں مسلم لیگ نون کے، اور ان کے صاحبزادے جو ہے احمد اقبال، وہ کیمپین کر رہے ہیں ان کی، اور بڑی زور و شور سے کیمپین جو ہے ان کی جاری ہے۔ تو اس حلقے میں ان کا پلڑا بھاری ہے۔ شاہین کوثر ڈار خواتین کی مخصوص نشستوں پر MLA رہی ہیں، ڈپٹی اسپیکر بھی رہی ہیں آزاد کشمیر اسمبلی کی۔ تو اب وہ ان کا مقابلہ ہے مریم جاوید صاحبہ کے ساتھ، 1-2 آزاد امیدوار بھی موجود ہیں۔ تو یہاں مقابلہ انہی کے درمیان ہوگا، یہاں مسلم لیگ نون کو واضح برتری حاصل ہے اس حلقے کے اندر۔ تو یہ ہمارے آج کے 2 حلقے تھے جس کے اوپر ہم نے بات کی ہے۔ پی ٹی آئی اگر میدان میں ہوتی تو پنجاب کے ان حلقوں میں بہت اچھا مقابلہ ہوتا، بہت ٹف الیکشن ہوتا، مسلم لیگ نون کو بہت زیادہ زور لگانا پڑتا، زور تو اب بھی لگانا پڑے گا، آپ کسی بھی الیکشن کو آسان نہیں لے سکتے۔ لیکن اگر پی ٹی آئی ہوتی تو پھر بہت کانٹے دار مقابلے ہوتے، دلچسپ مقابلے ہوتے، بڑا جوش و خروش ہوتا اور بڑا ٹرن آؤٹ سامنے آتا۔ اب ٹرن آؤٹ کم ہوگا کیونکہ تحریک انصاف کا ووٹر نہیں نکلے گا، اور ان حلقوں میں ہر حلقے میں تقریباً 15 سے 20 ہزار ووٹ تحریک انصاف کا موجود ہے۔ ان کے امیدوار اتنا ووٹ لے لیتے اگر وہ میدان میں موجود ہوتے۔ پاکستان پیپلز پارٹی بہت کمزور ہوئی ہے پہلے سے، پہلے تحریک انصاف کے ابھار سے پہلے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان مقابلہ ہوتا تھا۔ 2011 میں سے پہلے جب مسلم لیگ نون تو 2010 میں بنی ہے، اس سے پہلے مسلم کانفرنس اور پاکستان پیپلز پارٹی میں جوڑ پڑتا تھا، یہ جتنے حلقے تھے پنجاب کے اندر۔ پھر صورتحال تبدیل ہوئی، مسلم لیگ نون بن گئی، پھر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا مقابلہ ہونے لگا۔ بعد میں جب تحریک انصاف کا ابھار آیا، پیپلز پارٹی کمزور ہوئی، تو پھر پیپلز پارٹی کی جگہ جو ہے وہ تحریک انصاف نے لے لی، اور اب اصل میں یہاں مقابلہ جو ہے وہ تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کے درمیان تھا۔ تحریک انصاف کے بائیکاٹ کی وجہ سے اب یہ الیکشن تقریباً یک طرفہ ہو گیا ہے، چند حلقوں کو چھوڑ کے۔ وہ ہم آپ کو آگے جا کے بتائیں گے کہ وہ کون سے ایسے حلقے ہیں جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار جیتنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جو پاکستان کی 12 مہاجرین کی نشستیں ہیں۔ باقی نشستیں جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کو لگتا ہے جاتی ہوئی جو ہے وہ نظر آتی ہیں۔ یہ ساری جو صورتحال ہے اس سے ہم آپ کو آگاہ رکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔